سکھ پتنگاں تو اشاریاں اُتے سبق سکھ پتنگاں تو انہاں دے لشکاریاں اُتے جنت انہاں نو لب دی عمل کر دینے جو نبی دے اشاریاں اُتے اللہ تعالی ہم سب کو اہل مدارس کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملانے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ مدارس کو آباد رکھ شاد رکھ اب میں بلا تاخیر دعوت خطاب دیتا ہوں ہمارے مسلک کی آن شان علاقے کی جن جان اہل علاقہ کا شوق اہل دل کا سوز موتیوں جیسی آواز تشریف لاتے ہیں جناب قاری ہارون یاسر بگوی صاحب ان سے قبل زندہ دلی کا ثبوت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر عظمت قرآن شان قرآن تشریف لاتے ہیں جناب حضرت مولانا قاری ہارون یاسر بگوی صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی سید الانبیاء اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصل علیہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یخشى اللہ من عباده العلماء انما یخشى اللہ من عباده العلماء نت نت ایس جوگی نے آنا نہیں تیری گلی میں جنا دو جانا نہیں اے تو سا سننا تے آسا سنانا نہیں سادہ سوندہ جائیں گدا دے تو میرے ناد دا صوت نرالا ہے دل لوٹ لے جاون والا ہے یہ سچ پوچھیں تے زہر پیالہ ہے اینو پڑھ بسم اللہ مولا دے تو اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے اللہ اپنے مصطفیٰ تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے میرے تو پہلے
माशाअल्लाह इस मरकज़ अर्रहमान दे तुलाबा ने मदारस दी अजमत और शान ते बड़ी सोहनी नज़म इन्हां बच्चियां सुनाई। और इस तो पहले मेरे शेख साढ़े खुड़ियाँ शहर दी अजीम शख्सियत खतीब इस्लाम हज़रत मौलाना हाफिज तारक महमूद डोगर साहब ने बड़ा आलीशान बड़ा फ़कीदुल मिसाल खिताब फरमाया। और मेरे तो मुत्तसिल बाद इंशाअल्लाह खतीब पाकिस्तान महबूब आवाम कारी कुरान हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद खालिद मुजाहिद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला इंशाअल्लाह खिताब फरमाएंगे। बड़ी तवज्जो नाल बड़े ध्यान नाल तुसां अल्लाह उहदे रसूल दी गल सुननी। जिहड़े मेरे भरा मेरे वीर सोने ते प्यारे मक्के मदीने जान दियां ख्वाहिशां रख के जिहड़े खड़े ने जगह मिलदी है ते बैठ जान। और किदों दे खड़े ने माशाअल्लाह अंदर इत्थे अंदर आ जाओ साथी, जगह अंदर भी है या उथे बाहर बैठ जाओ। और कारी मेरे बड़े प्यारे भाई कारी अब्दुल कयूम हाशमी साहब उन्हां दे इस मरकज़ अंदर जदों भी महफल और प्रोग्राम का एहतमाम होया जगह कम पड़ गई माशाअल्लाह। ते मेरा ख्याल है पहले दुआ कर लईए अल्लाह इस मरकज़ नूं अपनी रहमत दे नाल अल्लाह वसी फरमा दे। सारे उच्ची आमीन कह छड़ो। कोई ऐजा अल्लाह दा बंदा ऐजा अल्लाह दा कोई महबूब बंदा कल जरा कारी साहब नूं आखे भी मैं इन्नी जगह देना मस्जिद वसी हो जाए मदरसा वसी हो जाए इंशाअल्लाह ये दिलां ते कब्जे अल्लाह कोल ने ज़रूर अल्लाह इंशाअल्लाह असबाब पैदा फरमाएगा। उच्ची आमीन कह छड़ो। हजरत जी मेरे ज़िम्मे जो हाशमी साहब ने मजमून लगाया है उलमा दी शान मदारस और तुलबा दी शान। हजरत जी सब तो पहली बात यह कि जिस बंदे दी जगह मस्जिद बन जाए ना मदरसा बन जाए वो बंदा बड़ा खुश नसीब है, बड़ा मुकद्दरा वाला है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। हदीस पाक जितना इत्थों तक आया है जिथे बटेरा बहिंदा है आज दा बटेरा हुंदा है ये किन्नी कु था मलदा बटेरा। जड़ा बंदा एडी मस्जिद बनांदा है ना जिथे बटेरा बहिंदा है अल्लाह आंदा जिन्हें एडी भी मस्जिद बना दी मैं ओंदी कोठी भी जन्नत च बना देंगा। हुण सवाल ये पैदा हुंदा है भी एडी मस्जिद किवें बनेगी जिथे सजदा नहीं हो सकता। इहदे तो मुराद ये मुराद हदीस तो यह आ जिन्हें एक इट भी मसीत ते लै दी 15 रुपए दी अल्लाह आंदा मैं ओंदी कोठी भी जन्नत च बना देंगा। एक इट जिन्हें मसीते लै दी ना एक इट भी मैं ओंदी कोठी ओंदा महल भी जन्नत च बना देंगा। और मेरे बड़े भाई कारी हबीबुर रहमान साकी साहब आए ने मेरे नाल जे किते बाहर हैं और शेखुल हदीस ने बुखारी पढ़ाते ने माशाअल्लाह और मजमे च बैठे होंगे जिथे भी हैं स्टेज ते आ जाए। और जिहड़ा बंदा ना हज़रत साहब एडी मसीद बनांदा जिथे बटेरा बहिंदा है सुभान अल्लाह ओंदी अल्लाह जन्नत च कोठी बनाएगा। ते जिहड़ा बंदा अल्लाह दा वड्डा सारा घर बनावे अल्लाह ओंदियां कोठियां किड्डियां वड्डियां बनावे। सुभान अल्लाह ही कह छड्डो। और क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक फरमानगे ऐना जीरानी ऐना जीरानी मेरे गवांढी अगे आओ मेरे हमसाए अगे आओ। लोगों दियां नज़रां वेंदियां रह जाणगियां अल्लाह दा गवांढी सुभान अल्लाह तुसां को नहीं आखना ऐना जीरानी अल्लाह फरमाएगा मेरे गवांढी अगे आओ मेरे गवांढी मेरे हमसाए। लोकी अड्डियां चुक चुक के वेखणगे
اڈیاں چک چک کے بھی اللہ دا گوانڈی کون ہے؟ جو لوگ اگے آن گے نا یا اللہ تو اڈا گوانڈی کون ہے؟ اللہ فرمائے گا جن نے زمین تے مسیتاں بنوائیاں سی، جن نے زمین تے میرے گھر مسجداں اے ادارے آباد کیتے، اے میرے گوانڈی نے اے اگے آ جان۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جگہ دین آلے بھی قیمتی، مسجداں بھی سب تو زمین تو ٹکڑے قیمتی، اے مدارس بھی قیمتی، اور اینا چے پڑھن پڑھان آلے بھی سب تو قیمتی۔ قرآن چ لکھی ہے اللہ پاک فرمان دینے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، میری زمین تے سب تو زیادہ میرے اللہ کو ڈرنا لے۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، سب تو زیادہ ڈرنا لے علماء نے۔ اے علماء کون نے؟ اے مسیتاں دے مولوی۔ علماء کون نے؟ اے طالب علم۔ اللہ پاک فرمان دینے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اے پڑھن پڑھانا لے استاد، اے طلباء، اینا استاداں دیاں اللہ محنتاں قبول فرما لیں۔ ایک باری سارے اونچی آمین کہہ چھڑوں، اوے استاد بھاویں کوئی بھی ہووے ہوندہ عظمت والا، استاد بھاویں کوئی بھی ہووے ہوندہ عظمت والا، استاد ماں پیو دی جا ہوندے اینا دارو تبایا لانگ۔ استاد بھاویں کوئی بھی ہووے ہوندہ عظمت والا، استاد ماں پیو دی جا ہوندے اینا دارو تبایا لانگ۔ استاد دی جس قدر نہ کیتی فیض کدے نہ پایا، استاد بنا کوئی پڑھ نہیں سکتا بزرگاں نے فرمایا۔ استاد دی جس قدر نہ کیتی فیض کدے نہ پایا، استاد بنا کوئی پڑھ نہیں سکتا بزرگاں نے فرمایا۔ اے بچے گلشن دے پھولنے ہوندے استاد نہ دے مالی، استاد نہ ہون دنیا اندر نہ ہوئے خوشحالی، استاد نہ ہون دنیا اندر نہ ہوئے خوشحالی۔ اے طلباء، اے استاد، اے کون؟ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء۔ اللہ پاک فرماندے نے سونے سب تو زیادہ ڈرنا لے اے میرے کولوں داڑیاں والے علماء نے۔ اینا علماء دا حیا کریا کر، اینا دی قدر کریا کرنا۔ حضرت جی اینا دی شان پوچھنی ہوں میرے پاک محمد کو پوچھ لینا۔ اینا علماء دی شان، اینا کاریاں تے مولویاں دی شان۔ حضرت جی مدینہ شہر اللہ سونے جنہیں آئے نے رمضان جے مکہ مدینہ وخا دیں، میں ویکھن لگا بلا کنے آمین آکھئے اللہ سونے جنہیں آئے بیٹھے نے جنہیں بھی کھڑے نے۔ اللہ رمضان المبارک جے سہریاں افطاریاں مکہ مدینہ کرا دیں۔ اللہ حج گو آ رہا ہے نا اللہ سونے سانو بیت اللہ دا حج بھی کرا دیں۔ ایک بار سارے اونچی آمین کہہ چھنڈو تے ساڑھے بابا جی سمسام اے میں کلب کلب کے بابا سمسام نہیں سی کہیں دیں۔ اللہ مدت ہو گئی ہے سکھ دے آنو ہون جوگی سانگ بنان نو جی کردہ۔
ایویں نہیں یار سارے بول گئی سب پالو اللہ مدت ہو گئی ہے سکھ دیانو ہون جوگی سانگ بنانا نو جی کردہ اللہ تیرے کر دے دوالے نس نس کے اللہ پھیریاں پاننو جی کردہ اللہ تیرا کر ویکھاں اللہ تیرا کر ویکھاں تیرا دار ویکھاں اور تیرے دار وچ رکھ رکھ سار ویکھاں اللہ جتے ایک نماز دی آمین کیا جے اللہ جتے ایک نماز دی لاکھ بان دی او دے عمران لگان نو جی کردان لکھاں پاپ کما بیٹھا اوہ حاجیوں اوہ نمازیوں صوفیوں سن لو بابا سمسام کی بیان دیں لکھاں پاپ کما بیٹھا میں حج کار کے ہون شرمندہ مندڑے چاج کار کے اللہ آمین کیا جے اللہ ہون پلہ چوک کے کعبہ دیں سینے تو ایسی نال لگاننو جی کردہ جے ساڑھے بابا جی سمسام نے اند کر کے مدینے والے کیمرہ کیتا بابا سمسام تے موتی پرو گئے آندھنے میرا جی کردہ میرا دل کردہ اوہ ساوا گنبد اکھیاں وچ پھردہ اور جنہیں ساری دنیا سبحان اللہ دی آواز آ جائے اور جنہیں ساری دنیا ٹھار دیتی میرا بھی ٹھنڈ پاننو جی کردہ اور کرام مدینہ اور جتے ستا اللہ جی تیرا نبی ابو بکر عمر عثمان زبیم سب مائیاں تے اصحاب سبیم میرا میوں تھے مار جاننو جی کردم یا اللہ جن آئینے مکہ مدینہ و خادم جنہیں چھیتی جانا اونچی آمین کہہ چھڑ دو میں وینا بیان بلا کنے کنے آمین آکھئے اللہ صابنوں بیت اللہ و خادم منوں تے بار بار مکہ مدینے دی یاد پیان دی پتہ نہیں تو انو یاد آن دی پئیے کہ نہیں اللہ سابنوں بیت اللہ و خادم اور جدو یاد کعبے دی آن دیئے دل میرا ڈوب ڈوب جاندائے جدوں یاد مکے دی جنوں آن دیو بولیا جے اور جدوں یاد مکے دی آن دیئے دل میرا ڈوب ڈوب جاندائے اوہ پامیں بیٹھا میں پاک ستانے اندر او تلونڈی آلیا فروق آبادیا اوہ پامیں بیٹھا میں پاک ستانے اندر او تھاما رہنتے آنے اندر وعدہ ہو جائے ساڑھے ایمان اندر اوہ میرا لون ٹھار دائی جاندائے او جدو یاد کعبے دی آندیے دل میرا ڈوب ڈوب جاندائے اے جملہ سن کے ساریاں بول لیں اوہ کڑیاں قسمتاں والیاں او کڑیاں او فروق آبادیاں او کڑیاں قسمتاں والیاں او کڑیاں سن کڑیاں ویچ حرم نمازاں پڑیاں سن او دو رحمتاں لائیاں چڑیاں سن آج یادو ویلائیاں دائیں او جدو یاد کعبے دی آندی
है दिल मेरा डुब डुब जांदा है और किड़ा बैतुल्ला मैं तुहानू अपनी गल सुनान लगा बैतुल्ला जे जाके उत्थे वांग दीवाने भज भज के बाहर वाले तुसी क्यों नहीं बोले उतों की गल सुना रहे हैं बैतुल्ला दी उथे वांग दीवाने भज भज के कर रब दा मैं तकिया रज रज के उथे वांग दीवाने भज भज के कर रब दा मैं तकिया रज रज के और तके खा खा के नाले बच बच के बड़ा मजा तवा फलदा बड़ा मजा तवा फलदा और जिदों याद काबे दी आंदी है दिल मेरा डुब डुब जांदा है इथों उथे को होर बड़ा वड्डा सीन है वो दसन लगा सारे तको मेरे वाले केड़ा सीन है लब्बैक सदावाने ओ यमनी यार ने ओ शामी यार ने ओ इराकी यार ने हजरत जी ओ फलस्तीनी यार ने ओ इंडियन आंदे पैने ओ पाकिस्तानी यार ने ईरानी ते इराकी आंदे ते मिस्री आंदे पैने ते आंदे की पैने ओ लब्बैक सदावाने हर पासों लब्बैक दी आवाज आंदी पई लब्बैक सदावाने इधर तक मेरे वाले लब्बैक सदावाने गल कफनी पा लईए शावाने लब्बैक सदावाने गल कफनी पा लईए शावाने इको इको जज़न आज़न आदावाने जिन्नों वेखो तरले पांदाए जिन्नों मर्जी वेख लो जिन्नों वेखो तरले पांदा जिन्नों मर्जी वेख लो हर कोई रोंदा पिया बादशाह तरले पांदे पैने गरीब अमीर गुनहगार नेक सारे तरले पांदे पैने और जिन्नों वेखो तरले पांदा जिन्नों वेखो तरले पांदा और जिदों याद काबे दी जिन्नों याद आंदी बोलो और जिदों याद काबे दी आंदी दिल मेरा डुब डुब जांदा सोने नबी कह लगे ना मुआज बिन जबल और मेरा मुआज बिन जबल किथे हजरत मुआज बिन जबल खड़े हो गए ने सरकार कह लगे मुआज यमन चला जा मौलवी बन के चला जा दीन दा दाई बन के चला जा मौलवी दी शान पुछनी हूँ मेरे पाक मुहम्मद कोलों पूछ के वे हजरत साहब असी गिले करने इन्ना तुलाबा दे इन्ना उलमा दे गिले ना करया करना इन्ना तालब इल्मा दी शान पुछनी हूँ और मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देलवी कोलों पूछ के वेख लैं और कौन मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देलवी जिन्ना 80,000 तुलाबानों सहीहुल बुखारी पढ़ा दी है ना ए मियाँ नज़ीर हुसैन दिने बुखारी पढ़ा देने ते रात जाके स्टेशन ते कुलियां दा काम कर देने एक दिन मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देलवी स्टेशन ते गए एक तालब इल्म गड्डी तो थले उतरिया ए तालब इल्म को सामाने मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देलवी कह लगे बेटा किथे जाना ही ए तालब इल्म आंदा बाबा जी मियाँ नज़ीर हुसैन दे मदरसे जाना जाना ते मियाँ नज़ीर हुसैन कह लगे बेटा
آکھیں تے میں تیرا سامان نہ چھاڑاں۔ اے طالب علم کہن لگا آندا بابا جی اے تے تہاڈا میرے تے احسان ہوئے گا۔ تے میاں نذیر حسین نے اوے تو تے میں انہاں طالب علماں دے گلے کرنے اوے تو تے میں انہاں طالب علماں تے علماء دے اسی کیڑے کڈنے لٹ گئے کھا گئے مولوی، لٹ گئے مولوی کھا گئے مولوی۔ انہاں ادارہ بنا کے انہاں فیکٹری لا لئی مولویاں نے، انہاں کھان دا بہانہ بنا لے۔ حضرت صاحب نانا آدیاں نیکیاں کتے برباد نہ کر بھئی سونے آوے انہاں علماء دی انہاں طلباء دی شان۔ میاں نذیر حسین نے اس طالب علم دا سامان چکیا اپنے سر تے سامان رکھیا۔ رات دا ٹائم میاں نذیر حسین محدث دہلوی ان کر کے جامع اندر پہنچے، جا کے سامان رکھیا نا۔ اے طالب علم بول کے آندا ہے نا، آندا بابا جی کرایہ کنا دیاں، پیسے کنے دیاں؟ میاں نذیر حسین محدث دہلوی کہن لگے او بیٹا او دین دے طالب علم او قرآن و حدیث پڑھنا نہ لیا، کیا میں تیرے کولوں کرایہ لواں؟ تیرے پیراں تھلے تے آسمان دے فرشتے پر بچھان دے آئے نے، میں پیسے تیرے کولوں لواں تواڈے پیراں تھلے تے آسمان دے فرشتے پر بچھان دے۔ حضرت جی سن لو تیان دے نال اے میاں نذیر حسین نے سما رکھیا، بیٹا اس کمرے چے سو جا دن چڑھیا نا۔ میاں نذیر حسین محدث دہلوی کلاس چے گئے نا، اے طالب علم نواں پرونا نالا نال دے ساتھیاں نو کہن لگا اے طالب علموں ایسو بابے دا نا کی ایسو استاد جی دا نا دسو۔ تے طالب علم کہن لگے اے نویں مہمان اے جرا بابا پڑھان لی شیخ الحدیث آئے، ان دا نام میاں نذیر حسین محدث دہلوی۔ اے طالب علم دی اکھاں جے پانی آ گئے، اے میاں نذیر حسین نو کوئی خبراں نہیں جندہ میں سامان چوک کے لے آ رہے ہیں، ایک وقت آئے گا اے عبداللہ غزنوی بن جاوے گا۔ حضرت جی طالب علم کو نفرت نہ کریا کرنا، کتھے یاد آئے مولانا عبدالمنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ باپ نے نبی نہ سمجھ کے نا مدرسے چھڑ دیتا، باپ نے کسے پتنوں کی بنایا، کسے نو کی افسر لایا۔ نبی نے دیواری آئی نا، انہا اے نبی نے انہوں مدرسے چھڑ ڈاؤ نا، باپ نے مدرسے چھڑ دیتا نا۔ مولانا عبدالمنان وزیر آبادی رحمت اللہ علیہ اکھاں تو نبی نے پڑھ دے رہنا، بابا فوت ہو گیا۔ مولانا عبدالمنان وزیر آبادی قرآن دا کاری بن گئے۔ رمضان آ رہے ہیں نا، مقدرہ والیاں ماں جنہ دے پتر قرآن سنان گے، مقدرہ والے او باپ جنہ دے بیٹے مسلح سنان گے، قرآن پاک سنان گے، نصیبہ والیاں ماں جنہ دے پتر مسلح دے کھو کے پڑھن گے۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، نصیبہ والیاں ماں مولانا عبدالمنان وزیر آبادی ابو فوت ہو گئے نا، کسے نو خواب چیندہ بابا ملے انہیں آکھیا سنا اللہ نے کی سلوک کی تائنام۔ میاں عبدالمنان وزیر آبادی دا باپ کہن لگا اور پچھن آلے کاش کہ میرے سارے پتری اننے بن جاندے، میں سارے پتری قرآن دے کاری بنا دیندہ۔ اللہ نے میں اس نبی نے دی پاروں جنت دے دیتی نا، جرا نبی نامدرس سے چھڑ کے ایسا ان دی پاروں اللہ نے میں معاف فرما دیتے ہیں۔ اینا طلباء دی شانیں حضرت صاحب اللہ پیونو بھی معاف فرما دیں دے، اللہ مانو بھی معاف فرما دیں دے۔ اینا طلباء کو متھے تے واٹنا پائیں سونے اللہ دی غیرت دی قسم میرے پاک محمد دی حدیث پاک نہ ہوئے میں
میں ذمہ دارم سرکار آکھیں ایک منے ایک صوفی ہوئے حاجی تے نمازی ہوئے ساری رات مسلح تے کھو جائے نا ساری رات ایک عام جے گزار دیں ساری رات نفل پڑھدا رہے نا ساری رات سجدے ہی پیار ہوئے نا ایک پاسے الرحمن مرکز دا طالب علم عالم دین عشاء دی نماز پڑھ کے سو جائے نا فجر دی نماز اٹھ کے اے دوبارہ پڑھ لوے جماعت دے نال اوے میں نہیں آکھے ہم سونے پیغمبر آکھے ہم ساری رات نفل پڑھنا لاؤ ساری رات سجدے پہنا لاؤ ایک عالم دین ستے پہ دی شان نو ہاتھ نہیں پا سکدا ایڈے اسی گلے ایڈے اسی گلے طلباء دے علماء دے یقین جانو دنیا پوری تے خدا تے خوش نہیں ہے عالم دین دے بارے طالب علماں دے بارے مجلساں دے بیٹھے ہیں دکاناں تے ڈیریاں دے آہو سنا پھر کی حال ہی ٹھیک ہے اوہ ہوتے مولوی نے کاروبار کھولی ہے فیکٹری لا لی درس بنا لے منگدا پھر دے ایک تو دیندہ نہیں پہ الٹا داما مالا اب دا کالا کرنا بھی تو نہ دے کوئی شہن حضرت صاحب لانتا جے ناتے نال کھانا جو تو پیسے دین جو کا نہیں کم از کم اچھے الفاظ بول کے رامتیاں جے نائل والا لانتی دے نہ بننا چلو کم از کم دعائی چل دے منہ نال جے پیسے نہیں تے منہ نال دعائی دے چھڑ حضرت صاحب جے گلا کریں گا اینا طالب علمہ اینا درویشان دا اینا مولویان دا اوے تلونڈی فروکہ بات دے رہن آلیاں اکھاں چک میرے والے جے اینا طالب علمان دا اینا کاریان دا اینا مدارس دا گلا کریں گا فیکٹری لگ گئی کاروبار چل گئی ہے اینا کارخانہ لا لئے اینا منگ مانگ کے مکان بنا لئے جے گلا کریں گا علامہ ابن قیم لکھی ہے جن نے گلا کیتا علماء دا طلباء دا اللہ اے دیاں 7 نسلان جے حافظ قرآن نہیں پیدا ہون دے وے گا تو سمجھنا ہے مذاق نے مولوی جی میں مرضی گلہ کر لو سب تو مظلوم طبقہ علماء ہے مسلمان تے حضرت صاحب تسی دے نانے میں کرو یہودی بھی ویر پہنے انہ اداریاں دے غیر مسلم دے سامنے نشانہ بھی اینے تے آپ دے مسلمان بھی ادھر ہی پہ کھلے نے اللہ یقین جانو کئیاں بندیاں دا تیان ہی مسیطاں والے ہوندہ ہے اداریاں والے ہوندہ ہے سبحان اللہ کئیاں بندیاں دا تیان ہی مسجداں والے ہوندہ ہے اداریاں والے تیان ہوندہ ہے اللہ کئی نال خارہ نے آباد کرن تے کئی نال خان دے پہنے لانتا لین وچ ہونے تو کنے بچے ہیں حفظ کیتا ہے ماشاءاللہ 20 طالب علم یا 15-14 طالب علم سبحان اللہ دی آواز آوے ویکھ لو اس ادارے وچوں کنے بچیاں نے قرآن پاک حفظ کیتا ہے سبحان اللہ دی آواز آوے جنہ دے بچیاں نے پڑھے ہیں ذرا سامنے آؤ ذرا میدان جے ویکھو ہاں اور جرا انہیں پتران دے پیسہ لائے جنہ نے تعاون کیتا ہے مدرسے نال اے روزانہ اینا سپارہ پتہ نہیں کنی باراں پڑھیا ہوئے گا ایک سپارہ کڈو ان دے حرف لاؤ پلا کنے بندے نے تے ایک دن وچ کنیاں لاکھ نکیاں ماپیاں دے خاتے چے جمع ہوندیاں پیاں نے استاد دے خاتے چے جمع ہوندیاں پیاں نے جنہ نے خرچ کیتا ہے او دکانہ پہ چلان دے نے نکیاں خاتے چے درج پیاں ہوندیاں نے تیرا اس پاسے تیانی کوئی نہیں تو گلے کرنے نا طلباء دے علماء دے اللہ حضرت صاحب
अज ना मसीते बह के एक वादा करो इंशाअल्लाह असी पैसे दईए ना दईए असी उलमा दा गिला नहीं करना। मैं एक दिन ना बैठा खुड़ियाँ मस्जिद एक वकील साहब सी दाड़ी मोह ने वकील साहब मुछां रखियां ने एक ना चंगा भला सियाना बयाना मास्टर रिटायर मास्टर चंगा भला दाना बाना उन्होंने कहन लगा कि जना फलाना मौलवी राती खुड़ियां दी फलां मस्जिद च आया कुछ समझ आई हो खोरे को आर दी को पार दी मार के चला गए। वो चंगा भला दाना बाना हैड मास्टर पे आखे वकील नूं मैं भी कोल बैठा सी। हुण वेखो जरा चंगा भला किसी दी मत तो वज ना जाए अल्लाह वल्लों चंगा भला दाना बाना तू पढ़ा लिखा तू हैड मास्टर रिटायर होए हैं तो आंदा दाड़ी मोह ने वकील नूं पिया राती उत्थे फलां मस्जिद जरा मौलवी आया तो उन्हें पता जे ना किंदा लिया तुम सुन के हैरान हो गए। कारी अब्दुल हफीज साहब फैसलाबादी रहमतुल्लाह अलैह मैं कोल बैठा को आप दी को पार दी मार के चला गए। हुण वकील अगो वकील ने की आखिया अगो वकील ने की आखिया बना सवार के मैनू आंदा हाफिज साहब तुसी मियाँ मौलवी साहब जे रोज़ रस्सियां ते जाना जे तुहाडे भी बख्शे जाणगे ते ये मियाँ नमाजी पक्का हैड मास्टर साहब भी इहदे बख्शे जाणगे मेरे कोल तां इन्नियां नेकियां नहीं जेह्ड़े मैं बर्बाद करां। सलाम अलैकुम तुहाडा काम ही गिले करो उलमा दे सलाम अलैकुम। वकील पे आंदा इन्नियां नेकियां मेरे कोल नहीं कि मैं बर्बाद करां तुहाडा ही काम है मौलवियो सलाम अलैकुम। वो डुबडो मरिया उत्थे ही तेनों शर्म नहीं आंदी गिले करना उलमा दे तुलबा दे। हजरत साहब इन्हां वास्ते समंदर दी मछली डोबा लांदी है पानी च नाल दुआ कर दी है इन्हां वास्ते तलब इल्मा वास्ते समंदर दियां मछलियां दुआवां करन आंड गुआंड रहन वाले गिले करन। वाह मुसलमाना अल्लाह पाक मियाँ तुहानू ते मैनू उलमा नाल प्यार करन दी तौफीक देवे। वेखो ना बंदे भी माशाअल्लाह बाहर खड़े ने ओ वेखो लैन लगी किड्डी वड्डी लैन लगी ते मेरा ख्याल है उत्ते कमरा बनना है एक की ख्याल है आपां सारे तुसी जिन्ने आए हो धक्का दिओ ना ला उत्ते कमरा बन जाएगा तालिब इल्म उत्ते बहनगे सुभान अल्लाह क्लास लगेगी पढ़नगे होए होए ते सवाब होए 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 सवाब दियां पढ़ना होरे किन्ने उत्थे बच्चे कुरान पाक बह के किन्ने बच्चे पढ़नगे सुभान अल्लाह सवाब दियां पढ़ना। और 20,000 इट की लोड़ है मैं वेखना भला सब तो पहले इट कौन देगा 5,000 भला मस्जिद के उत्ते बनाना है 5,000 इट मैं वेखना भला सब तो पहला इस टाइम अल्लाह जी पहले आसमान ते अल्लाह जी आ गया होंगे भला जन्नत का सौदा किन्ने मारना सब तो पहले जरा आखे भी इट 5,000 मैं दें मस्जिद वास्ते मैं वेखना भला सौदा किन्ने जन्नत का मारना 5,000 सिर्फ इट आखिए मस्जिद की छत वास्ते उत्ते कमरा बनाना है तो किन्ने या अल्लाह जरा इट देवे ना 5,000 अल्लाह सोने किसी को ताकत दे भी इट 5,000 को लिखाए हाँ भला माशाअल्लाह 5,000 आने लगता ने इट 5,000 किसी नहीं आखी हाले जरा या अल्लाह इट आखे ना 5,000 इट अल्लाह को 5 खरब देवी मरन तो पहला हूँ एड्डी वड्डी दुआ तुम लै ली तो हुण मेरा मतलब बोलो हाँ भला कोई ऐसा मेरा जरा के भी 5,000 इट मैं छटावांगा मसीत रमज़ान दे विच। हाँ बई कोई मेरा भरा बैठा ऐसा मजमे अल्लाह दे सारे सखी बंदे बैठे हो माशाअल्लाह 5,000 का मैं होका सुनना तो फिर मैं दुआ वड्डी इस तो होर देनी है कोई मेरा भरा के भी इट देनी मैं 5,000 मसीत लै भी कोई बंदा मेरा भरा पहला मेरा यार बोल सकता है जरा मजमे च बांह खड़ी करे जे इट मसीत 5,000 मैं दें। हाँ भाई रमज़ान च दे दे कोई गल नहीं। हाँ मेरे प्यारे बोलो शाबाश तुसी मैनू पैसे ना दो प्लेट तो लिखा लो मैनू चलो तुसी इवें करो फिर इट 1,000 लिखाओ 5,000 इट लो जी कर साहब तुसी एवें मैनू आखी जाते यार आ जमती बंदे इत्थे क्यों बैठे बैठे ने होने बैठे आ बोलिया जम्मा चला 5,000 की ना है मेरे यार दा
इधर मेरे वाले वेखो, इट 5000 है तो दुआ किड्डी वड्डी दी है 5 खरब दी। हुण अगे मेरा भरा एक होर इट 5000 आखी, इवें लगदे हाथी। उत्ते कमरा बनेगा, बच्चे बह के पढ़नगे बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला, बच्चे ए फरिश्ते पढ़नगे तालब इलम, पंडा निकियां दियां पंडा दियां पंडा तुहाडे खाते जमा होंदियां ही जाणगियां। सोहणिओ ना उत्ते कोठी बननी है ना महल बनना है, रब दा घर बनना जे। रब दे घर दे विच अल्लाह दे दिते विचों होका लाओ, या अल्लाह जरा इट देवे 5000 उन्हें देनी आपकी ताकत के मुताबिक। मेरे सोने मालका रहमत दा छट्टा तू मार देवी आपकी ताकत के मुताबिक। हुण बोले किन्ने छट्टा लाया रहमत दा, इट 5000 जरा देवे या अल्लाह छट्टा तू रहमत दा ताकत अपनी दे मुताबिक मारी पैसों का। हुण बोलो एडी वड्डी दुआ मैं फिर दी, मैं हले एक दुआ होर सोची खड़ा, छेती बोलो। 5000 इट होर कौन देगा मेरा भरा? किसी ने इतों इंशाल्लाह बोल पैना जे अल्लाह दे किसी बंदे किसी मर्दे मुजाहिद ने भी इट मैं भी दियांगा 5000 उत्ते कमरा बनेगा बच्चों के पढ़ने वास्ते। किन्ने मेरे भरा बाहर बैठे ने, कोई मेरा भरा बाहरों चल बोले हाँ जी सौदा किसे मारना जन्नत दा माशाल्लाह मार लो। मैं बड़ी वड्डी दुआ इतनी समझा भी असी नवा मोबाइल ही लिया, कोई गल नहीं। बोलो बोलो मेरा भरा कोई होर बोलेगा? या अल्लाह एक मेरा भरा कोई या अल्लाह बुला दे 5000 इट वाला। अल्लाह सोने आते इस बंदियां विचों रब दे घर च बैठे हैं तो अल्लाह दे घर वास्ते ही कह रहे हैं, तो अल्लाह ने तुहानू दिता है तो उनदे विचों ही कह रहे हैं। हाँ बई जे ताकत है तो बांह चुको खड़ी करो अल्लाह दे नाम ते, रब दे नाम ते बोलो। लो जी वेख्या जे मैं अल्लाह की कसमें सोचना पिया सा भी इस मेरे यार ने बोलना है, वाह अल्लाह तेरी शान। हाले मैं सोचा ही तो मेरे भरा ने बांह चल चुकी है, कह दो सुभान अल्लाह। मैं कसम खा रही मस्जिद बैग, हाले मैं सोचना ही पिया सा जे सब तो हुण इस तो बाद बोलिया तो मेरा ए भरा बोलेगा। हाले मैं सोचना ही पिया, मैं आख्या ना बोलो उदों मैं सोचना पिया सा, उन्हें कहा जी मैं दिया सुभान अल्लाह। हुण 2 जरे ना चंगे नहीं होंदे, 3 जरा ताग जिन्हें ताग ची रब नूं पसंद है। हुण तीसरा बंदा कौन बोलेगा जी? इट 5000 मैं भी दियांगा। तीसरा मेरा भरा कोई बाहरों बोले, इत्थों कोई मजमे च बोले इट 1000 5000 मैं भी दियांगा। तो लहरां बहरां अल्लाह करेगा, जाओ बंदा बीमार हो जाए, बंदा लखां ला लेंदा है। ये अल्लाह ने 5000 इट दी बारों बीमारी जे है अल्लाह उंजी दूर फरमा देगा। बोलो मेरे भराओ कोई मेरा भरा होर बोले 5000 इट मसीत वास्ते दियांगा मैं अल्लाह के घर वास्ते। सुभान अल्लाह रब के घर वास्ते इट, वो बंदा किड्डा नसीबां वाला है जिंदे इट मस्जिद लग जाए। हाय अल्लाह क्या तू इट दे के आया सा मसीत अपनी ताकत के मुताबिक, उत्थे वादा हो गया सी कि मैं देना है अपनी ताकत के मुताबिक, तेरियां ताकतां कित्थे मेरियां ताकतां कित्थे। हाँ भी होर मेरा भरा कोई बाहरों बोले है इट कौन देगा 5000 और? बोलो शाबाश, हिस्सा पाओ खुल के दिल बोलो। चलो इवें करो फिर तुसी 5000 नहीं बोलना फिर। हुण बोलो इट 1000 लिखाओ, बाकी रह गई 10000। 10 बंदे खड़े हो जाओ इट 1000 वाले। कितना कम सौखा है, 1000 इट एक बंदा और कौन देगा? पहला मेरा वीर जल्दी बात खड़ी करो, लिखो जी 2000 इट और लिखो कर साहब बारों भाई अतीक नैल साहब। हाँ जी 2000 1000 इट लिखो मेरे इस भरा दी की ना वीर दा? मोहम्मद जमील 3000। हाँ जी अगला मेरा भरा कौन बोलेगा? 1000। कोई 1000 बोले या 2000 बोलो, शाबाश जल्दी करो। हुण तो काम सस्ता हो गया, दुआ ओडी है, परेशान नहीं होना। बोले कोई मेरा भरा 1000 होर कौन देगा मसीद वास्ते? जल्दी बोलो शाबाश मेरे सोनियों, बोलो बोलो जल्दी। रब दे घर सौदे मार लो, रमज़ान आ रहे है, रमज़ान आ रहा है, सौदे मार लो। बाकी रहेगा 7 बंदे बोलो जी होर 1000 इट कौन देगा मसीद? भरावो बोल पवो 1000 इट होर मेरा भरा किन्नी देनी जरा आखिर मैं 1000। लो जी मेरा भरा बारों को दे रहा पैसे, जल्दी बोलो शाबाश। 1000 इट होर मेरा भरा कौन देगा? मेरा वीर ओ खलीबा करे, मस्जिद की छत ते कमरा बनाना है, मस्जिद डबल होनी। बोलो मेरा वीर 1000 इट कौन देगा? और मेरा भरा बोल पवे अल्लाह दा नेक बंदा। 1000 जवेद हाशमी साहब, 1000 हाशमी साहब ने कहा मैं देंगा, हो गई 4000। बाकी रह गई 6000 इट।
10 ਇਹ ਹੋ ਗਈ ਤੇ 4 ਇਹ 14 ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸਿਰਫ 6000 ਇੱਟ। 6 ਬੰਦੇ ਬੋਲ ਪਵੋ, ਇੱਟ ਜਾਏਗੀ पूरी हो। अल्लाह बाकी वो अल्लाह बाकी आपे इंतज़ाम फरमा देगा। बोलो मेरा वीर 6 बंदे होर उठ पवो, 1000 वार उत्ते औरतां मेरियां मावां भैनां हैं ते वो कांटे ला के थल्ले सुट्टवां भला ते अल्लाह तुहानूं जन्नत दे कांटे इन्ने पवावे तुसीं वेंदियां रह जाओ। जल्दी करो मेरा भरा हुण 1000 इट भला होर किन्ने बोलना। इधरों मैं कोई बंदा बोले सामने मेरे भरा बाबा जी नाम लिखो की माशाअल्लाह बाबा जी साहब साहब ने माशाल्लाह सीना तान के कहा 1 इट 1000 मैं देंगा। लो जी हो गए बंदे किन्ने होगा 5, बाकी रह गए सिर्फ 5 बंदे। हाँ बोलो मेरा वीर शाबाश। दवा ना लिखाओ चल फिर कम टोरिए अगे। लो जी शाबाश। सिर्फ 1000 इट को लम्मा चौड़ा काम नहीं कह रहे। बोलो बोलो शाबाश। 1000 इट होर कौन देगा मेरा भरा? जल्दी यार हिस्सा पा लो। 1000 इट होर कौन देगा मेरा वीर? शाबाश। बोलो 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 सोनिया मेरे वाले तक को यार मैं तुम्हें कह रहा 1000 और कौन दे? सिर्फ बाकी 5 बंदे रह गए। 5 बंदे बोल पवो। रब तुम्हें बरकत देवे, इज्जत देवे। इट हो गई 15000, बाकी रह गई 5000 इट। चलो इवें करो फिर तुसी इवें करो जी, तुसी इवें करो। चलो फिर ना सीमेंट दी एक बोरी दे पैसे ना लिखा दिओ जी, हैंड ते जमा करा छड्डो। होण ते काम किड्डा सौखा हो गया है, किन्ना काम आसान हो गया है। या तो बोरियां लिखा दो, 1 बोरी 2 बोरियां दी आप पैसे हैंड ते जमा करा दिओ। जल्दी बोलो शाबाश। चलो हिस्सा ही पै जाएगा अल्लाह के घर विच। रमज़ान च बोरी सीमेंट की किहड़ी ज़्यादा है। हुण तो लिखाओ, उठ के मेरे कोल लियाओ जिंदी जेब च हैंड सीमेंट की बोरी के पैसे वो जमा कराओ। नहीं हैन तो लिखा छड्डो। 2 बोरी 1 बोरी जिलो 1 बोरी मेरे भरा ने नकदी माशाल्लाह लियांदी। हाजी यासिन साहब ने 1 सीमेंट की नकदी बोरी जी 5 बोरियां उन्हें क्या है इधरों बाद आई माशाल्लाह। लो 5000 इट भी भाई यासीन दे नाल 5 बोरियां भी बल्ले भाई बल्ले। नंबर लै गया मेरा यार। लिया सोने भाई नदीम प्यारिया लिखो 3 बोरियां जी। लिखो ना 3 बोरियां उस मेरे वीर दियां लिखो। भाई जुल्कर नैन 3 बोरियां। इधर की नाम मेरे वीर भाई शहजाद साहब ने नकदी बोरी दी पैसे माशाल्लाह। भाई नदीम मेरा यार ने नकदी बोरी सीमेंट दी माशाल्लाह। लिखो जी 2 बोरियां लिखाओ, कोई बोरी लिखाओ, जिन्नी ताकत है लिखा छड्डो सारे माशाल्लाह। अल्लाह सब नूं मक्का मदीना विखाए। छेती लिखाओ जल्दी लियाओ। जिंदी जेब च है ना अल्लाह के घर च सीमेंट की बोरी ओ हुण वेख लो किड्डा सौखा किड्डा सस्ता सौदा है। हुण ते हिस्सा पा लो तुहाडा सीमेंट आवेगा लगेगा इंशाअल्लाह ताला। जिन्नी कंध होवेगी क़यामत तक सवाब मिलेगा। थले बच्चे बह के पढ़नगे। लियाओ मेरा वीर शाबाश। जल्दी लियाओ जल्दी हिस्सा पाओ। रब दे घर च सीमेंट की बोरी मेरिया मावां भैनां भी कोई कांटे कोके हैं तो वह भी ला के लियाओ। रब दे घर च 1 बोरी मेरा वीर लैके आया सीमेंट नकदी बोरी सीमेंट की। जिन्नी ताकत है ना सारे लियाओ मेरा वीर। लिखा छड्डो लिखाओ। उधर हाशमी साहब लिखा छड्डो। की नाम मेरे वीर भाई आबद साहब ने 1 बोरी सीमेंट की माशाल्लाह। हाँ भी और भाई हाशमी साहब ने 1 बोरी होर आखी। किहड़े हाशमी साहब? अबूबकर हाशमी साहब ने माशाल्लाह। होर भी सारे लिखाओ 10 बोरियां 10 बोरियां। इमरान माशाल्लाह मेरा यार होना लोके बैठा 10 बोरियां जी भाई इमरान साहब ने लिखाइया ने सीमेंट दियाँ 10 बोरियां इंशाअल्लाह ताला वो देंगे। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। हाँ भाई कितनी बोरी होगी भला जी साहब? कितनी बोरी हो? जल्दी करो शाबाश लिखाओ लिखाओ। असी इन्ना काम लंबा किया सिर्फ आपके यार वास्ते अजी यारी पा ली असी। इंशाअल्लाह तुहानूं बड़ा प्यारा खिताब सुनाएंगे तो जल्दी लिखाओ मेरा वीर शाबाश। जिन्नी ताकत है लिखा छड्डो। भाई इमरान साहब दी 10 बोरियां होर मेरा भरा गुलखाने चाहता सीमेंट दी बोरियां माशाअल्लाह। सरवर हाशमी साहब मेरे वालद साहब ने 4 सोलर दी वड्डियां प्लेटां उन्हां दे। सरवर हाशमी साहब ने कहा जी हाशमी साहब के वालद साहब ने वालद मोहतरम ने 4 प्लेटां सोलर दी वड्डियां उन्होंने आख्या मैं देंगा माशाअल्लाह। पढ़ो सुभान अल्लाह। हाँ जी होर सीमेंट की बोरी कौन मेरा भरा लिखावेगा? जल्दी बोलो शाबाश। जे ताकत है तो लिखाओ यार कोई गल नहीं हिस्सा पा लो।
एक प्लेट भाई बिलाल ने कहा इंशाल्लाह मैं देंगा। अल्लाह पाक कबूल फरमाए। एक प्लेट सोलर दी मेरा भाई देवेगा। जिन्होंने हिस्सा पा लिया है लिखा दिता है, अल्लाह कबूल फरमावे। सारे कहो आमीन। लो जी हुण मेहमान माशाल्लाह आ गए ने। पहले कारी नसरुल्ला साहब दे 2 बोरियां। नसरुल्ला साहब मेरा यार है माशाल्लाह, बड़ा प्यारा वीर है। उस मेरे वीर ने 2 बोरियां सीमेंट दी आखियां ने। अल्लाह ताला मेरे वीर की उम्र च बरकत पाए। कारी नसरुल्ला साहब माशाल्लाह खुख टोचर तो मेरे यार आए ने, बड़ी मुहब्बत वाले पूरा काफिला पहुँचे है। अल्लाह सब दाना कबूल फरमाए। हुण मेरा ख्याल है मैं बयान इत्थे ही बंद करूँगा। हुण टाइम काफ़ी हो गया है, वक्त बड़ा हो गया है। हुण साडे मेहमान बयान करनगे इंशाल्लाह। मैं फिर कदी आवांगा ते अपने घर दी गल है, गल्लां इंशाल्लाह बाकी बात ही होंगियां। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।